बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। लीगल डिस्कशंस के साथ मैं हूं एडवोकेट नईम तरीन। आज हम एक गुज़िश्ता जो हमने गुफ्तगू की थी उसी गुफ्तगू के तनाजुर में हम उसके दूसरे हिस्से के साथ पार्ट सेकंड के साथ आपकी खिदमत में हाजिर हैं। इससे पहले एक टॉपिक एक मौजू चला था कि वकालत के अंदर और बाकी प्रोफेशंस की तरह या ज़िंदगी के बाकी मैदानों की तरह बल्कि उससे भी ज़्यादा वकालत के अंदर रिसर्च एंड स्टडी की अहमियत क्या है, इसकी इम्पोर्टेंस क्या है और इल्म के उसूल और तहकीक से हम अपने प्रोफेशन में किस तरह कामयाबी हासिल कर सकते हैं और ये कितना अहम है और इसे कितना वज़न देना चाहिए। आज उसी सिलसिले को, उसी गुफ्तगू को आगे बढ़ाते हुए चंद गुजारिशात आपकी खिदमत में रखना चाहूँगा। पिछली गुफ्तगू में मैंने अर्ज़ किया था कि इल्म का हुसूल और तहकीक का जो मैसेज है और तहकीक की जो इसका जो रिश्ता है वो बहसीयत मुसलमान और बहसीयत वकील हमारे साथ ज़्यादा मजबूती के साथ जुड़ा हुआ दिखाई देता है। और मैंने ये बात की थी कि इल्म के उसूल के लिए और तहकीक के लिए जो सबसे पहला मैसेज हमें मिलता है वो कुरान की उस पहली वही से मिलता है कि इक़रा बिस्मि रब्बिकल्लज़ी खलक़। ये जो पूरी सूरह मुबारका है, इसकी जो चंद पहली आयात हैं, अगर इन पे हम गौर करते हैं तो हमें अपने वजूद में तहकीक के ज़रिए एक ये मैसेज दिया जाता है कि तहकीक करने वाले और इल्म से दोस्ती रखने वाले और कलम और किताब से अपना रिश्ता उस्तवार करने वाले लोग ही ज़िंदगी में तरक्की करते हैं, अपने सफ़र में आगे बढ़ते हैं और अपनी मंजिल तक पहुंचने में कामयाब होते हैं। उसी गुफ्तगू को आगे बढ़ाते हुए मैं आज एक और बात आपकी खिदमत में रखना चाहूँगा कि देखिए, इल्म के हुसूल के लिए मुताला और तहकीक के जो मौज़ूआत और जो उन्वानात हमने मुकर्रर किए, इनमें जब हम बात करते हैं, इन पे जब गुफ्तगू करते हैं तो कुरान के बाद नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की एक मशहूर दुआ जो तारीख़ की किताबों में और हदीस की किताबों में हमें मिलती है वो हमारे सामने आ जाती है। और नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इस दुआ को कसरत से मांगते हुए हमें दिखाई देते हैं। वो दुआ क्या थी? वो दुआ ये थी कि रब्बी ज़िदनी इल्मा, ए मेरे रब, ए मेरे परवरदिगार, मेरे इल्म में इजाफ़ा फरमा। यानी इल्म से मोहब्बत और इल्म के उसूल के लिए जो लगन थी वो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की इस दुआ से भी ज़ाहिर होती है और हम तक पहुंचती है। और इस दुआ के ज़रिए वो असल में हमें ये सिखा रहे हैं, ये दुआ हमें भी सिखाई जा रही है और हमें भी ये पैगाम दिया जा रहा है कि तमाम इंसानियत और ख़ुसूसन जो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की रसालत पर ईमान लाए, कुरान की सदाकत पर ईमान लाए, वो इल्म व अमल के हसीन इम्तिज़ाज में रंगे हुए होने चाहिए और उनका अमल जो है वो इल्म की बुनियाद पे होना चाहिए। उनका रिश्ता कलम और किताब से, मुताले से और तहकीक से उस्तवार रहना चाहिए और उन्हें हर वक्त अपने अल्लाह से, अपने रब से, अपने परवरदिगार से ये दुआ मांगनी चाहिए कि उनके इल्म में इजाफ़ा किया जाए। वो और इल्म के इजाफ़े की जो दुआ है वो कसरत से मांगी जानी चाहिए, क्योंकि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने भी ये दुआ कसरत से मांगी थी। इल्म की अहमियत को जब हम देखते हैं तो सुन्नत से बहुत सारे वाक़यात, ऐसी मिसालें हमारे सामने मौजूद हैं जिनसे हमें पता चलता है कि इल्म के उसूल को, मुताले को और तहकीक को कितनी ज़्यादा अहमियत हासिल थी और ये तहकीक और ये मुताला हमारे लिए कितनी ज़्यादा अहमियत रखता है और वज़न रखता है। आप देखिए, इस्लाम की तारीख़ को और मुसलमानों की तारीख़ को ज़रा मुताला कीजिए तो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दौर में एक मशहूर जगह जिसे सुफ़ा का चबूतरा कहा जाता था, जिसमें असहाबे सुफ़ा तालीम हासिल किया करते थे, वो एक ऐसी पहली दरसगाह थी, एक ऐसा मदरसा था, एक पहली ऐसी तालीम देने की एक ऐसी जगह थी, एक पहला ऐसा इल्म का एक ऐसा इल्म का ख़जाना देने के लिए एक ऐसा चबूतरा था, एक ऐसी दरसगाह थी जिसमें माहिरीन उलूम के मुताबिक, अगर हम माहिरीन उलूम को आप पढ़ें तो वो कहते हैं कि उस सुफ़ा के चबूतरे के साए में 14 उलूम पढ़ाए जाते थे। ज़ाहिर है वो 14 उलूम जो थे वो कुरान के साथ साथ, हदीस के साथ साथ बाकी वो उलूम भी थे जिन्हें हमने दुनियावी उलूम का नाम दे दिया है।
आगे बढ़ने से पहले हमारे जहन में ये भी होना चाहिए कि इस्लाम उलूम को, इल्म का कोई ऐसी तकसीम हमारे सामने नहीं रखता कि वो ये कहता हो कि ये इल्म तो दीनी इल्म है और ये इल्म दुनियावी इल्म है। अगर केमिस्ट्री, बायोलॉजी, लॉ, मईशत, मुआशरत, पॉलिटिकल साइंस और इस तरह के दूसरे उलूम जो हम कॉलेजेस और यूनिवर्सिटीज़ में हासिल करते हैं और जो दुनियावी मामलात और उमूर चलाने में हमारी मदद देते हैं, अगर इनको हम दुनियावी उलूम कह दें और सिर्फ हदीस के इल्म को और कुरान के इल्म को ही हम सिर्फ इस्लामी या दीनी इल्म से ताबीर करें, तो देखिए कुरान की जो पहली वही थी उसमें जो हमें मैसेज दिया गया था, मैंने गुज़िश्ता गुफ्तगू में भी ये आपके सामने ये नुक्ता रखा था कि उस गुफ्तगू में देखिए बायो की तरफ, इल्म हयातियात की तरफ, जिसे हम बायोलॉजी कहते हैं, उस इल्म की तरफ तवज्जो दिलाई गई थी कि पढ़िए उस परवरदिगार के नाम से जिसने इंसान को जमे हुए खून से पैदा किया। ये जमे हुए खून की तरफ तवज्जो दिला के और इसे इशारा करके असल में इंसान की पैदाइश के उस इल्म की तरफ इशारा किया गया और उसकी तरफ तवज्जो दिलाई गई और उसमें तहकीक और मुताले की ताकीद की गई, जिसे हम इल्म हयातियात से ताबीर करते हैं और बायोलॉजी से ताबीर करते हैं। लिहाजा अगर हम ये कहें कि ये जो है वो गैर इस्लामी इल्म है या ये इस्लामी इल्म नहीं है, तो ये बात किसी तौर भी दुरुस्त नहीं होगी, क्योंकि अगर ये गैर इस्लामी इल्म होता, ये बायोलॉजी को अगर इस्लाम से कोई इसका ताल्लुक़ ना होता, दीन से इसका कोई रिश्ता ना होता, तो कुरान अपनी पहली वही में इसी इल्म की तरफ हमें मुतवज्जे ना करता। लिहाजा ये बात देख लें कि माहिरीन उलूम की राय के मुताबिक असहाब सुफ़ा को, उस सुफ़ा के चबूतरे में वो जो दरसगाह थी उसमें 14 उलूम पढ़ाए जाते थे, जिसमें जराही का इल्म भी सिखाया जाता था, ऑपरेशन करना सिखाया जाता था, जिसमें मैथमेटिक्स जिसे हम रियाजी और हिसाब कहते हैं ये भी सिखाई जाती थी, और जिसमें बाकी उलूम भी जो है वो सिखाए जाते थे। इसलिए इसकी एक मिसाल आपको उस वाक़े से और तारीख़ के उस वाक़े से भी मिलती है कि आप देखिए कि हज़रत उमर रज़ी अल्लाह ताला अन्हो ने अपनी मार्केट्स में, अपने बाज़ारों में, अपनी स्टेट के अंदर अपने बाज़ारों में ये ऐलान करवा रखा था और ये कानून आपने जो है वो बना रखा था कि बाहर से आए हुए वो तमाम ताजिर और बिजनेसमैन जो कानून का इल्म नहीं रखते, जो बिज़नेस लॉ का इल्म नहीं रखते, यानी जो तजारती कानून को नहीं जानते, उनको ये इजाज़त नहीं है कि वो हमारी मंडियों में, हमारे बाज़ारों में, हमारी मार्केट्स में और हमारी दुकानों में आके तजारत कर सकें, क्योंकि उन्हें उस वक्त के तजारती कानून का इल्म नहीं है। लिहाजा ये पाबंदी लगाई गई थी कि यहाँ पे वही बंदा तजारत करेगा जो तजारत के कानून को जानता होगा, जो उस वक्त के मुल्की कानून के मुताबिक तजारती उसूलों से बाखबर होगा, और जो बिज़नेस लॉ का इल्म रखता होगा वही इस बाज़ार में आके, इस रियासत में, इस हुकूमत में और इस इलाके में आके तजारत करने का अहल होगा। लिहाजा इस इल्म के उसूल के लिए, मुताले के लिए और तहकीक के लिए जो अहमियत हमें नज़र आती है, वो हमारी वो माजी, वो हमारी जो तारीख़ है, उसमें हमें वो इल्म व हिकमत के मोती, वो मुताले के और तहकीक के मोती और सितारे और वो सूरज चमकते दमकते दिखाई देते हैं, जो उफ़क़ पे इस तरह चमकते हैं कि हमारी राहें रोशन कर देते हैं और हमें वो जज्बा देते हैं और हमें वो असर देते हैं और हमें वो तहर्रुक देते हैं, जिसकी रोशनी में हम इल्म और तहकीक की और मुताला और तहकीक की पगडंडियों पे आसानी से सफ़र भी कर सकते हैं और अपना सफ़र आसान भी बना सकते हैं और मंजिल तक हम रसाई भी हासिल कर सकते हैं। उस माजी से रिश्ता उस्तवार किए बग़ैर हम इल्म व हिकमत के उन मोतियों को नहीं देख सकते और उन पर निगाह नहीं दौड़ा सकते, और इल्म की इस अहमियत को भी समझने से हम कासिर रहते हैं, जो अहमियत इल्म व तहकीक को हमारे उस दीन की रोशनी में और उस कुरान और सुन्नत की रोशनी में जो हमें अपने इस्लामी तारीख़ में और मुसलमानों की तारीख़ में हमें मिलती है। उस हवाले से चंद चमकते दमकते मोती, चंद इल्म व हिकमत की वो शुआएँ और वो रोशनियाँ और नूर के वो कुछ हिस्से जो मैंने किताब से सर्च करके आपके लिए मैंने जो हैं वो महफूज किए हैं, वो लिस्ट में आपके सामने रखना चाहूँगा, ताकि हमारे अंदर भी इल्म के उसूल का जज्बा पैदा हो सके, किताब से हमारा रिश्ता जो है वो मजबूत हो सके,
कलम व किताब से हमारा ताल्लुक़ उस्तवार हो सके और हम मुताले के शौकीन बन सकें, मुताले के हमें आदत हो सके और रिसर्च करके, तहकीक करके किताब के अंदर से एक नया इल्म हम अख़ज़ कर सकें और अपने प्रोफेशन में हमें आसानी हो, हम दूसरों के हुकूक का तहफ़्फ़ुज़ कर सकें और इल्म की दुनिया में कदम रख के हम जो है वो अपने मुक़द्दमात की पैरवी भी कर सकें, हम अदालत को अच्छी तरह असिस्ट कर सकें और अच्छी राय दे सकें, अपनी अच्छे आर्गूमेंट्स पेश कर सकें। ये सिर्फ़ इसी हालत में मुमकिन है और उसी सूरत में मुमकिन है कि हमारे पास ये शौक़ हो और हमारे पास ये जज्बा हो कि हम इस मुताले के, बग़ैर मुताले के जो एक माहौल हमारे इर्द गिर्द बन गया है और ये एक जमूद जो तारी हो चुका है, इसे हम छांट सकें और इस तारीकी को हम ख़त्म कर सकें और इल्म की रोशनी हमारे सामने आ सके। देखें, हमारे इल्मी जो हमारी तारीख़ है, जो इल्म व तहकीक के हमारे सूरज और चाँद सितारे हमें दमकते और चमकते दिखाई देते हैं, उनमें मर्द हज़रात तो पेश हमें नज़र आते हैं, बहुत बड़ी शख्सियात हमें नज़र आती हैं, जिनमें बहुत बड़ी इल्मी शख्सियात हैं। खुलफ़ाए राशिदीन बज़ाते ख़ुद बहुत बड़े फ़क़ीह थे, बहुत बड़ी इल्मी शख्सियात थीं, उनके नाम से फ़िक़ा के उसूल जो हैं वो आज तक हमें पहुँचे हैं। उमरियन लॉज़ जो हज़रत उमर रज़ी अल्लाह ताला अन्हो के बताए हुए फ़िक़ी उसूलों से अख़ज़ किए गए, जिन पे आप आज भी यूरोप का अदालती निज़ाम, हुकूमती निज़ाम और अदल का निज़ाम और सियासी निज़ाम जो है वो बेस करता है। उमरियन लॉज़ के हवाले से आज भी वहाँ पे ये चीज़ें पढ़ाई जाती हैं। उनके अलावा एक बहुत एट्रैक्टिव जो पहलू है, एक बड़ा पुरकशिश पहलू है हमारे सामने कि इस्लाम के पैरोकारों ने और हमारे मुसलमानों की तारीख़ में ख़वातीन जो थीं, जो काबिल एहतराम हस्तियाँ थीं, जो काबिल एहतराम ख़वातीन थीं, वो भी इस इल्म व मुताले के मैदान में, तहकीक के मैदान में किसी से पीछे नहीं थीं और वो भी हमारे लिए मशअल राह थीं। मैं चंद उन अजीम हस्तियों के नाम भी आपके सामने उनके मुख्तसर तारुफ़ के साथ पेश करता चलूँ ताकि हमें पता हो सके कि मर्द हज़रात तो मर्द हज़रात थे, ख़वातीन ने भी इल्म के साथ दोस्ती रवा रखी, मुताले को अपना उसूल बनाया, अपनी आदत बनाई और तहकीक के मैदान में उसी कुरान और सुन्नत की रोशनी में दिए गए उस मैसेज को, इक़रा बिस्मि रब्बिकल्लज़ी खलक़ के मैसेज को, उसी रोशनी में तहकीक के मैदान में आगे कदम रखा और बड़े कारहाय नुमायाँ सर अंजाम दिए। उसमें पहला नाम जो तारीख़ हमारे सामने रखती है वो उम्मुल मोमिनीन का हज़रत आयशा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा का नाम हमारे सामने रखती है, जो कुरान फ़हमी में माहिर थीं, फ़िक़्ह इस्लामी में माहिर थीं, कानून इस्लामी का इल्म रखती थीं और अरबिक लिटरेचर में माहिर थीं, अरबिक हिस्ट्री का इल्म रखती थीं। और इसमें एक और बात भी आप ऐड कर लें कि वो तिब की माहिर थीं, मेडिकल की भी एक्सपर्ट थीं और मेडिकल का इल्म भी रखती थीं और तिब का इल्म भी वो रखती थीं, मैथमेटिक का इल्म रखती थीं और इल्म मीरास में, वरासत में और हदीस के इल्म में भी मुअर्रिखीन कहते हैं कि वो एक एक्सपर्ट की हैसियत रखती थीं और माहिर थीं और इनमें उनकी तहकीक, उनका मुतालिया और उनका इल्म जो था वो एक मुसल्लमा हैसियत रखता था। हज़रत आयशा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा की मशहूर स्टूडेंट उर्वा बिनते ज़ुबैर रज़ी अल्लाह ताला अन्हा, उनके मुताबिक वो ये कहती हैं कि हज़रत आयशा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा के पास ये जो मैंने आपको मैदान गिनवाए, जिनमें कुरान फ़हमी, फ़िक़्ह इस्लामी, रियाजी, इल्म मीरास, तिब, अरबिक लिटरेचर, अरबी अदब, वो कहती हैं कि इन मैदानों में हज़रत आयशा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा के अलावा उस वक्त इतना इल्म किसी और के पास नहीं था जितना अल्लाह ताला ने इल्म इन मुतलका मैदानों में और इन मौज़ूआत पर और इन उन्वानात पर और इन पहलुओं पर अल्लाह ने आपको अता किया हुआ था। अबू मूसा जो उस वक्त के ख़ुद एक मशहूर फ़क़ीह गुज़रे हैं, वो कहते हैं कि हज़रत आयशा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा को जिस इल्मी मौजू पर दस्तरस हासिल होती थी और जिस मौजू का हमें पता नहीं होता था, उस मौजू का इल्म उनके पास होता था और लोग उनके पास इल्म जानने के लिए और उस मसले का हल जानने के लिए और उसकी कानूनी और फ़िक्री हैसियत जानने के लिए हाजिर होते थे और उनसे पूछा करते थे और वो तसल्ली बख्श जवाब देती थीं और रहनुमाई फरमाती थीं। आजकल के एक मशहूर साइंटिफिक रिलीजियस स्कॉलर
جو मज़ाहिब की के इल्म पर और उस पर दस्तरस रखते हैं, जिसे दुनिया डॉक्टर ज़ाकिर नाइक के नाम से जानती है, बकौल उनके हज़रत आयशा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा 88 फ़ुक़हा की उस्ताद थी। यानी 88 ऐसे ज्यूरिस्ट थे, 88 ऐसे स्कॉलर्स गुज़रे हैं, 88 ऐसे फ़ुक़हा गुज़रे हैं और 88 ऐसे माहिरीन उलूम गुज़रे हैं जिनको पढ़ाने वाली और जिन तक इल्म जो पहुंचा था, वो इल्म जिस सरचश्मे से उन तक पहुंचा था, जिस उस्ताद से उन तक पहुंचा था, उनका नाम हज़रत आयशा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा था। इसी तरह हज़रत सफ़िया रज़ी अल्लाह ताला अन्हा, इमाम नौवी रहमतुल्लाह अलैह फरमाते हैं कि हज़रत सफ़िया रज़ी अल्लाह ताला अन्हा इस्लामिक जूरिस्प्रूडेंस की माहिर थी। यानी वो इस्लामी फ़िक़्ह की और उसूल कानून की और इस्लामी कानून की माहिर थीं और इसका इल्म रखती थीं और इस्लामिक जूरिस्प्रूडेंस पर दस्तरस रखती थीं और एक इस्लामिक ज्यूरिस्ट थी। इसी तरह हज़रत उम्मे सलमा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा का नाम तारीख़ में बड़े जल्दी हरूफ में हमें मिलता है। इब्ने हजर के मुताबिक उम्मे सलमा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा ने 32 फ़ुक़हा को तालीम दी थी। यानी 32 ज्यूरिस्ट आपकी शागिर्दी में गुज़रे हैं और आपने उन्हें इल्म का जो है वो ख़जाना दिया है, उनके इल्म की प्यास बुझाई है, उनको इल्म की तलकीन की है, उन्हें इल्म सिखाया है, उन्हें मुताले का शौक़ दिया है और उन्हें तहकीक के मैदान में सफ़र करने का हुनर अता किया है। उम्मे सलीम रज़ी अल्लाह ताला अन्हा ने के बारे में, ये जो हज़रत अनस रज़ी अल्लाह ताला अन्हो की वालिदा थीं, ये दावत और दर्स व तदरीस में, यानी ये बयान करने में, किसी चीज़ को वजाहत करने में, किसी चीज़ को एक्सप्लेन करने में और किसी चीज़ पर लेक्चर देने में ये माहिर थीं। एक बड़ा अच्छा तजर्बा रखती थीं, बहुत अच्छा लहजा रखती थीं और एक पुरकशिश और पुरअसर बयान देने में माहिर थीं और एक इल्मी शख्सियत थीं और दर्स व तदरीस पे इनको दस्तरस हासिल थी। सैयदा नफीसा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा, ये हज़रत हसन रज़ी अल्लाह ताला अन्हो की पोती थी, हज़रत इसहाक़ बिन जाफ़र सादिक की बीवी थीं और हज़रत इमाम जाफ़र सादिक रहमतुल्लाह अलैह की बहू थीं। इनके बारे में ये कहा जाता है कि ये इमाम शाफ़ई की भी उस्ताद थी। यानी ये इतने बड़े फ़क़ीह की, इतने बड़े ज्यूरिस्ट को भी ये शर्फ़ हासिल है कि उन्होंने इनके हवाले से इल्म हासिल किया और इनसे वो फैज़याब हुए और ये उनकी उस्ताद थीं और इन्होंने उन्हें भी पढ़ाया था। ये तारीख़ की किताबों में ये हक़ाइक़ आज भी हमें मिलते हैं। इसलिए ये वो इस्लामी दौर की, मुसलमानों के दौर की वो ख़वातीन थीं जिनकी इल्मी दस्तरस इस पाए की थी, इस दर्जे पर ये फ़ाइज़ थीं कि आज भी हमारे लिए ये एक मिशल राह की हैसियत रखती हैं कि हम इनकी ज़िंदगी से, इनकी पाकीज़ा ज़िंदगी से, इनकी इल्मी ज़िंदगी से, इनकी बुलंद व बाला ज़िंदगी, अखलाकी ज़िंदगी से ये असर भी हम ले सकते हैं कि ये इल्म भी रखती थीं। इन्होंने इल्म के हुसूल का हमें मैसेज दिया, हमें इल्म और मुताले की तरफ मुतवज्जे किया और हमें तहकीक के मैदान के अंदर सफ़र करने का हुनर भी हमें अता किया। इसके अलावा आप देखिए कि इनके बाद खुलफ़ाए राशिदीन के बाद उनका भी दौर एक इल्मी दौर था, एक तहकीकी दौर था और वहाँ उस दौर में भी इल्म व तहकीक की और तहरीर व तहकीक की और इल्म व मुताले की जो हमें बहुत सारी मिसालें भी मिलती हैं। इसके अलावा आप अपनी बहुत बाद में आने वाली ज़रा अपनी उस माजी की हिस्ट्री पे ज़रा आप नज़र डालें, अपने उस इल्मी माजी को ज़रा एक निगाह से देख लें जिसके अंदर हमें इतनी कशिश नज़र आती है कि अगर हम उसे गौर से एक नज़र भी अगर हमें देख लें, हम उसे देख लें तो इल्म के उसूल के लिए, मुताले के लिए और तहकीक के लिए हमें बहुत ज़्यादा जज्बा भी मिल सकता है, हमें वहाँ से तहर्रुक भी मिल सकता है, हमें वहाँ से शौक़ भी मिल सकता है और हमें इस इल्म और तहकीक के मैदान के अंदर सफ़र करने का सलीका भी मिल सकता है। अब ज़रा आगे आइए कि दौर नबवी के बाद जो इल्मी और तहकीकी काम हुआ, बादशाही दौर में भी आप देख लें। मैं पहला नाम लेता हूँ कि यजीद अव्वल जो 60 हिजरी ता 64 हिजरी का दौर जो गुज़रा है,
اس کا جو بیٹا خالد تھا اس نے ایک ٹرانسلیشن سینٹر قائم کیا ہوا تھا جسے تاریخ میں دار الترجمہ کے نام سے تعبیر کیا گیا ہے۔ وہاں مختلف زبانوں میں لکھی گئی کتابوں کا ترجمہ عربی میں کیا جاتا تھا، اور وہ سارا ترجمہ اور وہ جو عربی میں کام کیا جاتا تھا، جو ٹرانسلیشن کنورٹ کی جاتی تھی، وہ ساری ٹرانسلیشن سائنسی علوم پر ہوتی تھی، فقہی علوم پر ہوتی تھی، اور جدید دور کے تقاضوں سے ہم آہنگ ہوتی تھی۔ بنو عباس کے دور میں دنیا بھر کی کتابیں مورخین کہتے ہیں کہ عربی میں ترجمہ کر دی گئی تھی۔ دنیا بھر کی مختلف موضوعات پر، مختلف عنوانات پر اور زندگی کے مختلف شعبوں پر جو دنیا میں تحقیق کی جاتی تھی، اس کو ذرا دیکھیے کہ مسلمانوں نے کتنی اہمیت دی کہ باقاعدہ دار الترجمے قائم کر کے ان کتابوں کو اپنی زبان میں، جو اس وقت عربک لینگویج تھی، یاد رکھیے کہ عربک مسلمانوں کی سائنسی ترقی کی ایک سائنٹیفک لینگویج تھی، جس میں وہ ترجمے کر کے ان چیزوں کو اپنی علاقے میں، اپنی حکومتوں میں ان کا ابلاغ کیا جاتا تھا، اور مسلمانوں کو اور شہریوں کو اس علم سے بہرہ مند کیا جاتا تھا۔ مشہور مورخ الواقدی کے گھر سے جب کتابیں برآمد کی گئی تھیں، ان کے گھر سے جب ان کے بعد کتابیں نکالی گئیں تو وہ کتابیں اتنی تھیں جو لکڑی کے بڑے صندوقوں میں محفوظ کی گئی تھیں، اور 6 بڑے صندوق جو اونٹوں اور گھوڑوں پر لاد کر دوسری جگہ شفٹ کیے گئے تھے، یعنی ان کو ان کی علم دوستی، ان کی تحقیق دوستی اور ان کے مطالعے کا شوق اور اس میں ان کی لگن، آپ اس اہمیت کے ساتھ ذرا دیکھیں کہ اس میں کتنا وزن دیکھا جا سکتا ہے کہ لکڑی کے بڑے 6 صندوق ان کے گھر سے کتابوں کے برآمد ہوئے تھے، جو سائنسی علوم پر تھیں، جو آنے والے دور میں نئے فقہی تقاضوں کو جو ہے وہ اپیل کرتی تھیں، اور تحقیق ان میں نمایاں تھی۔ وہ 6 صندوق ان کے گھر سے نکلے تھے۔ اسی طرح تاریخ ہمارے سامنے مامون الرشید کا دور بھی رکھتی ہے۔ اس مامون الرشید نے، مورخین کہتے ہیں کہ اس نے کیسر روم سے کسی معاملے میں، کسی تنازع میں جب صلح کی پیشکش اسے کی گئی، راضی نامے کی پیشکش کی گئی، تو اس نے یہ شرط رکھی کہ آپ استنبول کا ایک کتب خانہ، یعنی ایک لائبریری، ایک دار الترجمہ جہاں تحقیق کا اور علم کا اور مطالعے کا کام کیا جاتا ہے، استنبول میں ایک اچھا دار الترجمہ اور ایک کتب خانہ اور ایک لائبریری آپ بغداد شفٹ کر دیں گے تو میں آپ سے صلح کر لوں گا۔ آپ دیکھیے ہمارے ماضی میں ان ادوار میں، ان بادشاہوں کیا اور ان دور حکومت میں بھی علم کو، تحقیق کو اور مطالعے کو کتنا نزدیک سے دیکھا جاتا تھا، ان کو کتنا وزن دیا جاتا تھا، اور کتنی اہمیت اور کتنی قدر کی جاتی تھی کہ ایک بادشاہ، ایک وقت کا ایک با اختیار انسان جب کسی دوسری اسٹیٹ کے ساتھ، کسی دوسرے بادشاہ کے ساتھ راضی نامہ کرتا ہے تو پیسوں کی شرط نہیں رکھتا، کسی سواری کی شرط نہیں رکھتا، بلکہ کتابوں کی شرط رکھتا ہے کہ آپ استنبول سے ایک کتب خانہ میری رعایا کے لیے، میری حکومت کے لیے اور میری عوام کے لیے علم کی پیاس بجھانے کے لیے آپ استنبول سے بغداد شفٹ کر دیں تو میں اس شرط پہ آپ کے ساتھ راضی نامہ کرنے کے لیے اور آپ سے کمپرومائز کرنے کے لیے تیار ہوں۔ عالم اسلام کی جو مشہور لائبریریاں تھیں اس وقت، مورخین کہتے ہیں کہ وہ قاہرہ اور قرطبہ کی لائبریریاں تھیں، جن میں لاکھوں کی تعداد میں کتابیں موجود تھیں، اور وہ لاکھوں کی تعداد میں کتابیں علم حاصل کر کے، مطالعہ کر کے، تحقیق کر کے نئے نئے عنوانات پر اور نئے نئے سائنسی علوم پر مرتب کی گئی تھیں، اور وہ ساری عربک لینگویج میں تھیں۔ قرطبہ کی مشہور لائبریری جو خلیفہ الحکم دوم 366 ہجری کا جو دور گزرا ہے، اس میں قائم کی گئی تھیں، اور مورخ کہتا ہے کہ اس میں کتابوں کی تعداد 6 لاکھ تک موجود تھی، اور یہ 6 لاکھ کی کتابوں کی جو تعداد ہے، ان کی جو فہرست مرتب کی گئی تھی وہ 45 جلدوں پر مرتب کی گئی تھی، یعنی اتنی زیادہ کتابیں موجود تھیں، اور یہ فہرست آج بھی میڈڈ اسکوائرل لائبریری میں دیکھی جا سکتی ہے،
اور ایک تاریخی ورثے کی صورت میں موجود ہے اور آج بھی اس سے استفادہ حاصل کیا جا سکتا ہے۔ مصر کی فاطمی لائبریری میں 1,20,000 کتابیں موجود تھیں۔ صرف ایک لائبریری کی بات کر رہا ہوں۔ مورخین ہمارے تک یہ فیکٹ پہنچاتے ہیں کہ مصر کی اس فاطمی لائبریری میں صرف ایک لائبریری میں 1,20,000 علمی عنوانات پر تحقیق کر کے کتابیں مرتب کی گئی تھیں، جن کی تعداد 1,20,000 بتائی جاتی ہے۔ بغداد کی لائبریریوں میں کتابوں کی اتنی کثرت تھی، مورخین کہتا ہے کہ جب تاتاریوں نے حملہ کیا تو دریائے دجلہ کو عبور کرنا چاہا تو مسلمانوں کی یہ تحقیقی کتب جو لاکھوں کی تعداد میں موجود تھیں، ان کی گٹھڑیاں جلا دی گئیں اور کچھ اٹھا کے اس دریائے دجلہ میں پھینک دی گئیں، جس سے اس پانی میں ایک پل کی حیثیت ایک صورت اختیار کر لی اور انہوں نے اپنا لشکر وہاں سے اس پل کے ذریعے پار کیا تھا۔ یعنی اتنی کثرت میں وہ کتابیں موجود تھیں۔ انہی کتابوں کے بارے میں، انہی علم و حکمت کے موتیوں کے بارے میں اقبال نے کہا تھا کہ وہ موتی علم و حکمت کے وہ کتابیں اپنے آبا کی، جو دیکھیں ان کو یورپ میں تو دل ہوتا ہے سی پارا۔ وہ کتابیں، یہ ہمارا ماضی تھا جو علم سے جڑا ہوا ہمیں دکھائی دیتا ہے، جو مطالعے سے جڑا ہوا ہمیں دکھائی دیتا ہے، اور جو تحقیق کے میدان میں ایک ایتھینٹسٹی رکھتا ہے اور ایک ہمیں سر اٹھا کے جینے کا سلیقہ دیتا ہے کہ ہمارا ماضی تقلید سے جڑا ہوا نہیں تھا، ہمارے ماضی میں جمود نہیں تھا، اور ہمارا ماضی جو ہے وہ جہالت اور تاریکی کے اندھیروں میں بھٹکتا ہوا ماضی نہیں تھا، بلکہ علم کا ماضی تھا، مطالعے کا ماضی تھا، اس میں تحقیق تھی، اس میں علم و حکمت کے موتی جو ہیں وہ چمکتے دمکتے دکھائی دیتے تھے، جو آج بھی دکھائی دے رہے ہیں۔ اور یہ ان کی ایک ہلکی سی جھلک، ایک ہلکی سی روشنی میں آپ کے سامنے پیش کر رہا ہوں، تاکہ اس نور سے ہمیں بھی کوئی جذبہ ملے اور ہم بھی اپنے پروفیشن کے اندر، اس وکالت کے اندر جس کا تعلق ہی قلم سے ہے، جس کا تعلق ہی کتاب دوستی سے ہے، ہم بھی کوئی رہنمائی حاصل کر سکیں اور اپنا تعلق کتاب اور علم سے اور تحقیق سے جو ہے وہ استوار کر سکیں۔ سرکاری کتب خانوں کے علاوہ پرائیویٹ لائبریریاں بھی لوگوں نے بنائی ہوئی تھیں، اور اس کے لیے مورخین ہم تک یہ حقیقت بھی پہنچاتے ہیں کہ جب یاقوت حموی 625 میں مرو میں گیا تو اس نے شہر میں 12 لائبریریاں دیکھی، اور صرف ایک لائبریری میں 12,000 کتابیں موجود تھیں۔ اسی طرح حماد شام کے والی ابو الفدا اسماعیل کا ایک اپنا کتب خانہ تھا، ایک پرائیویٹ لائبریری تھی، ایک ریسرچ سینٹر اس نے قائم کر رکھا تھا، جس میں مورخین کے مطابق 200 ریسرچ کرنے والے علماء، 200 محققین ہر وقت علم کے اصول میں، تحریر و تحقیق میں مصروف رہتے تھے۔ اسی طرح قرطبہ کا ایک قاضی، ایک جج ابو المطرف جو 420 ہجری میں گزرا، اس کی ایک ذاتی لائبریری کا حال بھی مورخین تاریخ کی کتابوں میں ہمارے سامنے پیش کرتے ہیں، اور کہتے ہیں کہ جب اس کی وفات ہو گئی تو اس کی ذاتی لائبریری، جس میں یہ پڑھا کرتا تھا، علم حاصل کیا کرتا تھا، جو کتابیں اس کی ذاتی لائبریری میں موجود تھیں، وہ کتابیں جب فروخت کی گئیں تو 4 لاکھ دینار اس کے ورثاء کو دیے گئے، اور وہ 4 لاکھ دینار اس زمانے میں اس کی کتابیں فروخت کر کے اس کے ورثاء کے حوالے کیے گئے تھے۔ اسی طرح بغداد کا مشہور عالم البیقانی 425 میں اپنے منصب سے جب فارغ ہوا، جو اس کا سرکاری منصب تھا، چاہے وہ فقیہ تھا، جیورس تھا، کوئی جج تھا، جو بھی تھا، جب وہ اپنے منصب سے فارغ ہوا اور گھر جانے لگا تو اس کی جو ذاتی کتابیں تھیں، جو اس نے خود لکھی تھیں، خود تحقیق کر کے اور خود علمی موضوعات پر مرتب کی تھیں، مورخین کے مطابق وہ 65 گٹھڑیوں میں باندھی گئی تھیں، اور 65 بڑی گٹھڑیوں میں باندھ کر اونٹوں پر رکھ کر اس کے ساتھ روانہ کی گئی تھیں۔ آپ دیکھیے کہ اسے علم کے اصول کا، تحقیق کا اور کتاب سے تعلق کا کتنا اسے شوق تھا، اور علم کے اصول میں اس کی کتنی قدر تھی اور کتنا نام تھا کہ آج ہم اس کی مثال دینے پر مجبور ہیں۔ اسی طرح اندلس کا ایک شہر جسے قرطبہ کے نام سے جانا جاتا ہے، اس
ایک شہر میں 172 لائبریریاں مورخین ہمارے سامنے پیش کرتے ہیں کہ اس کے ایک شہر میں 172 لائبریریاں موجود تھیں، جس میں تحقیق کی جاتی تھی، کتابیں مرتب کی جاتی تھیں، علم حاصل کیا جاتا تھا، اور علم کے حصول کی روشنی میں نئے نئے حوالے اور نئے نئے رولز متعین کیے جاتے تھے اور تحقیق کر کے انہیں کتابی شکل دی جاتی تھی۔ اس میں 172 لائبریریاں موجود تھیں۔ مورخین کے مطابق جب عیسائیوں نے حملہ کیا تو ان لائبریریوں کو جلا دیا گیا تھا۔ اس کے بعد ایک مشہور مورخ یورپ کا یا مغرب کا، ایک انگریز مورخ ڈاکٹر ڈریپر، وہ لکھتا ہے کہ مسلمانوں نے طرابلس میں ایک ایسی عظیم الشان لائبریری قائم کی تھی جس میں کم از کم کتابوں کی تعداد، منیمم کتابوں کی تعداد جو تھی وہ 30 لاکھ کے قریب تھی۔ 30 lakhs بکس اس میں موجود تھیں، اور اسی کے مطابق ڈاکٹر ڈریپر لکھتا ہے کہ یہ جو 30 لاکھ کتابوں پر مشتمل ایک عظیم الشان لائبریری مسلمانوں نے طرابلس میں قائم کی تھی، اس میں تحقیق کی جاتی تھی، اس میں علم حاصل کیا جاتا تھا، اس میں ریسرچ کی جاتی تھی، اور اس کو صلیبی لشکر نے جلا دیا تھا۔ یہ وہ ماضی تھا جس سے میں نے علم و حکمت کے وہ چند موتی آپ کے سامنے رکھے، جو بحیثیت وکیل اور بحیثیت مسلمان وکیل ہمیں ایک جذبہ دیتے ہیں، ایک راستہ دیتے ہیں کہ ہم بھی اپنا تعلق قلم سے استوار کر لیں۔ اپنا تعلق ہمیں بھی کتاب سے رکھنا چاہیے، اور علم دوستی اور کتاب دوستی ہی وہ رویہ ہے، وہ زندگی کا وہ پہلو ہے جو ہمیں تحقیق کی طرف گامزن کرتا ہے، اور تحقیق ہی وہ سفر ہے جو ہمارے راستے کھولتا چلا جاتا ہے، رکاوٹیں ہٹتی چلی جاتی ہیں۔ اور جس وقت تک اس ماضی سے ہم جڑے ہوئے تھے، جس وقت تک ہم علم اور تحقیق کے میدان میں سفر کر رہے تھے، دنیا ہمارے زیر نگیں تھی، علم ہم دیتے تھے اور دنیا ہم سے علم لیتی تھی۔ ہم استاد کی حیثیت رکھتے تھے اور دنیا شاگرد بن کے ہمارے پاس آتی تھی۔ جب تک علم کے ساتھ ہمارا تعلق استوار تھا اور جب تک تحقیق کے میدان میں ہم سرگرم عمل تھے، دنیا ہم سے علم حاصل کرتی تھی اور ہم دنیا کو علم دیا کرتے تھے۔ بقول شاعر کہ جب ہم نے ان چیزوں کو چھوڑ دیا، ان سے ہم نے جدائی اختیار کر لی اور ان سے ہم نے بے وفائی کر لی، یاد رکھیے تحقیق نے ہمارا ساتھ نہیں چھوڑا تھا۔ تحقیق نے، علم نے اور کتاب نے اور قلم نے ہمیں راستے میں نہیں چھوڑا تھا۔ ہم نے کتاب کے ساتھ بے وفائی کی، ہم نے تحقیق کے ساتھ بے وفائی کی، ہم نے کتاب کو راستے میں چھوڑا، ہم نے قلم کو جو ہے وہ اکیلا چھوڑ کے ہم نے اپنی راہیں جدا کر دی تھیں، ورنہ اس قلم نے اور اس کتاب نے اور اس تحقیق نے تو ہمیشہ ہمارے ساتھ وفاداری انجام دی، ہمیشہ ہمارے ساتھ وفاداری روا رکھی، ہمیشہ ہمارے ساتھ راستے میں سفر کیا۔ بقول شاعر کہ تم سے بچھڑے ہیں تو پایا ہے بیاباں کا سکوت، تم سے بچھڑے ہیں تو پایا ہے بیاباں کا سکوت، ورنہ دریاؤں سے ملتی تھی روانی اپنی۔ جب تک علم و تحقیق کے ساتھ ہمارا رشتہ استوار تھا، ہماری رفتار بہت تیز تھی، ہمیں کوئی نہیں پہنچ سکتا تھا، ساری دنیا ہماری مقلد تھی، ساری دنیا ہمارے پیچھے سفر کرتی تھی، اور ہماری سواری اتنی تیز تھی کہ کوئی اس سواری کے گرد راہ تک بھی نہیں پہنچ سکتا تھا۔ لیکن آج جب ہم نے اس تحقیق کو چھوڑا، اس علم کو چھوڑا اور اس مطالعے کی روش کو ہم نے چھوڑا اور وہ رویے ہم نے چھوڑ دیے، ان سے اپنا تعلق چھوڑ دیا، تو آج دیکھ لیجئے کہ دنیا کسی جگہ پہنچ گئی ہے اور ہم سفر کرنا تو درکنار، ہمیں تو اتنا بھی معلوم نہیں کہ کس راستے پہ سفر کرنا ہے، کس سواری پہ سفر کرنا ہے۔ ہم تو وہ مسافر ہیں جو بھٹکے ہوئے مسافر ہیں، جن کے سامنے کوئی راستہ موجود نہیں ہے، جن کے سامنے گرد ہے اور چہرے اور نگاہیں اور دل و دماغ اس گرد سے، وہ جہالت کی گرد سے اٹے ہوئے ہیں، اور ہمیں کچھ پتہ نہیں کہ ہمارا راستہ کدھر سے آتا ہے اور کدھر کو جاتا ہے، ہماری منزل کیا ہے۔ ہم تو بغیر منزل کے سفر کرنے والے مسافر ہیں، اور جو منزل کے بغیر سفر کرنے والا مسافر ہوتا ہے وہ ہمیشہ بھٹک جاتا ہے۔ وہ جس منزل کی طرف جا رہا ہوتا ہے اس منزل کا بھی اسے پتہ نہیں ہوتا، لہٰذا وہ کبھی منزل تک نہیں پہنچ سکتا۔ میری آج کی اس گفتگو کا جو خلاصہ ہے وہ صرف ایک جملے میں یہ ہے کہ بحیثیت وکیل اپنے ماضی سے ہمیں رشتہ دوڑنا ہوگا، بحیثیت وکیل ہمیں قلم سے اپنا رشتہ استوار کرنا ہوگا، بحیثیت وکیل ہمیں ریسرچ سے
اور تحقیق سے اپنی رشتہ داری نبھانی ہوگی۔ باقی رشتہ داریاں آپ کو راستے میں چھوڑ کے چلی جاتی ہیں، لیکن یہ جو علم کی رشتہ داری ہے یہ قبر تک ساتھ جاتی ہے، یہ آخرت میں بھی آپ کے کام آتی ہے، یہ آپ کے دماغ کو کھولتی ہے، آپ کے دل کو وسیع کرتی ہے، اور آپ کی نگاہوں کو وہ زاویہ عطا کرتی ہے کہ آپ دیوار سے پیچھے تک دیکھ سکتے ہیں، کسی چیز کی گہرائی میں دیکھ سکتے ہیں، کسی چیز کی اصل کو جان سکتے ہیں، اور کسی چیز کے اندر چھپا ہوا وہ اصل وزڈم، وہ اصل لاجک آپ، اور وہ اصل منطق، اور اصل وہ خاصیت، اور اس کی جو اصل اسپرٹ ہے اسے جان سکتے ہیں۔ ہم اللہ سے یہ دعا کرتے ہیں کہ انشاءاللہ ہم کوشش بھی کریں گے کہ ہم ریسرچ کے میدان میں اپنا حصہ ڈالیں، کتاب سے اپنا رشتہ دوبارہ استوار کریں، قانون کا علم حاصل کریں، اور قانون کی تحقیق کریں، اور قانون کا مطالعہ کریں، تاکہ ہم دوسروں کے حقوق کا تحفظ بھی کر سکیں، دوسروں کے حقوق کے لیے ہم جنگ بھی آئینی اور قانونی عدالتوں میں لڑ سکیں، عدالت کو ایک علمی بحث کے ذریعے، ایک لاجیکل آرگومنٹس کے ذریعے ہم قائل بھی کر سکیں، اور ایک وزڈم والی رائے بھی ہم اس کے سامنے رکھنے میں کامیاب ہو سکیں۔ آج کے لیے اتنا ہی، انشاءاللہ نیکسٹ کسی موضوع میں اسی چینل پر آپ کو گفتگو کے لیے زحمت دیں گے۔ اپنی رائے سے بھی ہمیں نوازتے رہیں، اور ہمارا چینل دیکھتے رہیں، اسے سبسکرائب بھی کریں۔ بہت شکریہ، خدا حافظ، تھینک یو ویری مچ۔